बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। क्या मेरी बातें सुनने के बाद आप लोगों को ऐसा लगता है कि हमने पहली बार सुना, ये सब पहली बार सुना? अगर जिसको भी ये लगता है ना, तो अल्लाह के वास्ते थोड़ी देर रुक के सोचो कि ऐसा क्यों? क्या कुरान कल नाजिल हुआ? बात को समझो कि हम ईमान अभी लेकर आए? क्या अभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिली? हम इतने बेखबर क्यों है? वो रुक के सोचो। अनजाने में ना समझते हुए जब से हम समझने के कुछ करने के लायक हुए हैं, हमने हमेशा दुनिया को दीन के ऊपर तरजीह दी है, दीन के ऊपर। बात को अच्छी तरह से समझिए। अगर हमने हमारी समझ को, हमारे इरादे को, हमारे इख्तियार को अल्लाह के वास्ते लगाए होते, अगर समझे होते तो ज़रूर लगाए होते। अगर जिनको ये लग रहा है कि हमने पहली बार सुने, तो फिर इतने दिनों से कहाँ थे? हम इतने बेखबर क्यों है? ये सवाल करो अपने आप से। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। इसमें कोई शक ही नहीं है कि ये कुरान हिदायत है डरने वालों के वास्ते। हिदायत मतलब सीधे रास्ते की समझ देने वाला है। फिर हिदायत की क्या वैल्यू है हमारी ज़िंदगियों में? अच्छी तरह से समझिए इस बात को। सुबह सो के उठने से लेके रात सोने तक हम कौन कौन से अमल कर रहे, उसमें से कितना अल्लाह को राज़ी कर रहे और कितना नाराज़ कर रहे, इसमें गौर करो। बेदीनी क्या है? अल्लाह की नाफरमानी बेदीनी है। अल्लाह के उसूलों को तोड़ना बेदीनी है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसूलों को तोड़ना बेदीनी है। अल्लाह के वास्ते बात को समझो। अभी थोड़े दिनों पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी 100 की एक बात। उसमें मैंने कहा था कि अगर मैं यहाँ से शुरू करूँ कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकरूज़ का नमाज जनाजा नहीं पढ़ाते थे, अगर उनको ये पता चल जाता कि ये इंसान के ऊपर बहुत कर्ज चढ़ेला है, तो वो फरमाते हुज़ैफा तुम पढ़ा लो। अच्छी तरह से समझिए इस बात को। ऐसा कौन है आजकल के ज़माने में जिसको कर्जा नहीं रहता? अगर मैं यहाँ से शुरू करूँ, इसका मतलब क्या है कि मेरा दिल ये है कि मैं दीन को जानबूझ के छुपा रही? नहीं, हरगिज़ भी नहीं। बात को अच्छी तरह से समझिए। एक सवाल अपने आप से भी पूछो और गौर करो इसमें गौर करो कि ये नौबत आती क्यों? धोखा देने की नौबत आती क्यों? झूठे बातें करने की नौबत आती क्यों? बेरहमी करने की नौबत, जुल्म करने की नौबत, ये सब आ रही क्यों? ये हम ऐसे बुरे से बुरे क्यों बनते चले जा रहे हैं? अपने आप से सवाल पूछो। हर इंसान के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ताकत रखी है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ईमानी पावर रखा है। मतलब चिकनी सड़क है, उसके ऊपर से फिसलते चले जाएंगे तो सहारा देने के लिए वहाँ पे कुछ चीज़ है, कुछ ना कुछ पकड़ के इंसान उठेगा, खड़े रहेगा। वो हमारी ईमानी ताकत रहेंगी। तो हमारी ईमानी ताकत कहाँ है? हमको अल्लाह क्यों नहीं याद आ रहा? याद करने का उसकी ताकत को, उसके पावर को, उसकी कुदरत को याद करने का। अच्छी तरह से समझिए इस बात को। उसको याद करने का जो दिन के बाद रात को, रात के बाद दिन को निकालता, जिसने सूरज बनाया, जिसने चाँद बनाया, उसको याद करने का बार बार, जिसने हमको हमारी आँखों को देखने की ताकत दी, कानों को सुनने की ताकत दी, ज़बान को बोलने की ताकत दी, उसको याद करने का जो हमारी सांसों को चला रहा, जो हमारे दिल को धड़का रहा। बुरे से बुरा इंसान बनते चले। ये ताल्लुक़ है ईमान का इस्लाम से ये ताल्लुक़ है कि हर इंसान के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कि मेरा बंदा बचने के वास्ते उसके पास ईमानी पावर रहेगा,
ہمارے ایمانی پاور ہم نے ختم کر دیے، پوری طرح سے پوری ختم کر دیے۔ نوبت ایسی نوبت آ جا رہی، دھوکے دینے کی نوبت آ جا رہی، بے رحمی کرنے کی نوبت آ جا رہی، ظلم ہو رہا، حد سے زیادہ ظلم ہو رہا، حد سے زیادہ بے حیائی ہو رہی، یہ سب ہمارے معاشرے میں پنپ رہا۔ اور یہ کوئی زیادہ معمولی بڑی بات نہیں سمجھ رہے اس کو، معمولی ہے یہ سب، معمولی ہے۔ اللہ کے واسطے بات کو سمجھو، دین کی باریکیوں کو سمجھو، اس کی حقیقت کو سمجھو۔ انشاءاللہ اگر مسلمان چاہے نا تو ایسی معاشرت قائم کریں گے، ایسی معاشرت قائم کریں گے کہ نہ کوئی کسی سے بے رحمی کرے گا، نہ کوئی کسی سے جھوٹ بولے گا، نہ کوئی کسی سے حسد رکھے گا، نہ کوئی کسی سے نفرت کرے گا، نہ کوئی۔ اور یہ تو سیکھ تھی نا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو سیکھ تھی، یہ تو سکھائے تھے، یہ سب ختم کرنے کو تو بھیجے گئے تھے نا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر انشاءاللہ ہم سب نے ایسا چاہے نا تو ہم ایک ایسا معاشرہ بنائیں گے جس میں غریبوں کی عزت بھی ہوں گی، غریبوں کو مدد بھی ہوں گی، کالے گھورے کا فرق بھی ختم ہوگا۔ اللہ کے واسطے بات کو سمجھیے، بہت کچھ ہے سمجھنے والوں کے واسطے، کچھ بھی نہیں ہے نہیں سمجھنے والے کے، سمجھداروں کو اشارہ کافی ہے۔ لاٹھی، ایک لاٹھی کو تو کوئی بھی توڑ سکتا، لاٹھی کے بھالے کو توڑنا مشکل رہتا۔ کہاوت ہر کسی نے سنی لی ہے نا۔ اللہ کے واسطے جو بھی آپ لوگوں سے یہ کہے، جو بھی اگر آپ لوگوں کو خود کو یہ بات سمجھ میں آئے کہ اگر کسی کو فرقہ پرستی کے نقصان نہیں سمجھ میں آ رہے نا، یہ دین کا بات کرنے والی سمجھ لو میں دین کی بات کرنے والی ہے، اور اگر میں فرقہ پرستی کا نقصان نہیں بتاتی اور میں خاموش ہے نا، تو اس کا مطلب دین کا مطلب میرے سمجھ میں نہیں آیا ابھی تک۔ اس کا مطلب جو بھی یہ کہتا ہے نا کہ فرقہ پرستی میں نقصان نہیں ہے، اس کا مطلب یوں سمجھ لو کہ دین کا مطلب اس کے سمجھ میں نہیں آیا، کیونکہ یہ سب کب ہوگا؟ جب ہم جڑیں گے، جب ہم ایک ہوں گے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے ایک کرے تھے، اس کے بعد ہوا تھا سب کو، اس کے بعد معاملات بنا کے بتا کے چلے گئے، اس کے بعد معاشرات بنا کے بتا کے چلے گئے، اس کے بعد اخلاقیات بنا کے بتا کے چلے گئے۔ اور جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت حق لے کر اٹھے تھے، وہ معمولی سے 3 یا 4 لوگ تھے، وہ اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری خطبہ دیے تھے، خطبہ حجۃ الوداع، 1.25 لاکھ کا مجمع تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر ایمان لایا۔ اچھی طرح سے سمجھیے اس بات کو۔ اے اللہ کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے، آمین۔